बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद व सलाम हो मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मैं हूं सैयद अमाद हसन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज बहुत से अफसोसनाक वाक़यात हुए। वैसे तो पिछले हफ्ता से बल्कि पिछले महीने से सैलाब की कारफरमाइयाँ देख रहे हैं, उसकी कारस्तानियाँ देख रहे हैं कि इसी सैलाब से बेशुमार लोग बेघर हुए और बहुत से लोग इसमें जाँ बहक हुए और बेशुमार इमलाक को नुकसान पहुंचा, माल मवेशी को नुकसान पहुंचा और ख़ुसूसी तौर पे जहाँ जहाँ इनके पानी ने नुकसान पहुंचाया वहाँ बहुत सी फसलें हुआ करती थी। तो आज के कुछ वाक़यात आपको बताता हूँ कि जैसा कि ये पिछली बेतहाशा बारिशें हुई हैं और उन बारिशों के नतीजे में पहाड़ों से जो पानी बह के आया है और उसने बड़ी तुग़यानी मचाई है, बड़ी शदीद उसने तबाही मचाई है। उसमें सबसे ज़्यादा जो चार सद्दा का इलाका है, उसमें जो ये अपना मालाकंड का इलाका है, सवात का इलाका है, कालाम का इलाका है। परसों तक सुन रहा था, बड़ी बात थी कि वैसे जब एक दफ़ा मरी में एक वाक़या हुआ, जब वो बर्फ़बारी हुई और लोग स्याह फंस गए तो मरी में हर एक चीज़ का रेट डबल हो गया, इवन के धक्का लगाने का भी रेट डबल हो गया। लेकिन कालाम में यानी कि जब देखा कि कालाम में ऐसा हुआ तो कालाम के होटल के मालकान ने कहा कि जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए रिहाइश भी बिल्कुल फ्री है और उनके लिए खाना भी बिल्कुल फ्री है। यानी कि एक कौम बनने का यानी कि सबूत दिया, एक कौम होने का सबूत दिया और बड़े अच्छे तरीके से यानी कि एक मेहमान नवाजी की कि जब हालात इतने ख़राब हो गए हैं, जो लोग फंस चुके हैं वहाँ स्याह, तो उनसे वो ज़्यादा पैसे बटोरने की बजाय उन लोगों ने बड़े अच्छे तरीके से इस चीज़ को मैनेज किया और यानी कि एक कौम होने का सबूत दिया, एक अच्छे मुसलमान होने का सबूत दिया, एक अच्छे पाकिस्तानी होने का सबूत दिया। लेकिन ये जो हालिया बारिशें थीं उसका बहुत मजबूत एक सिस्टम था, एक बहुत ताकतवर सिस्टम था, जिसकी वजह से पूरे मुल्क में आलमोस्ट तबाही फैल चुकी हुई है। मैं अगर मुहतात अंदाजे के तहत भी अगर आपको दूं तो इस टाइम तकरीबन 35 से 40% जो पाकिस्तान का एरिया है वो इससे डायरेक्टली अफेक्ट हुआ है और तकरीबन 20 से 25% तो डूबा हुआ है। जो पानी में जो फसलें तबाह कर चुका है, बेशुमार नुकसानात कर चुका है। इन नुकसानात का अजाला तो अल्लाह की ज़ात ही कर सकती है, उसके अलावा कोई ऐसी ज़ात नहीं है कि जो करेगी। लेकिन जो जो रिलीफ पैकेजेस मिल रहे हैं वो वक्तन फवक्तन आपको बताते रहेंगे। आपने ताक़ुब इस हवाले से खुद करना है, जो उस सैलाब ज़दगान यानी कि सैलाब ज़दा इलाके के जो लोग हैं, और हम भी उनकी मदद करेंगे इस हवाले से कि जो इमदाद बैरून मुल्क से अब भेजी जा रही है। क्योंकि लास्ट टाइम जब 2010 में आया था तो एक एंजेलिना जूली जो बड़ी मशहूर मारूफ अदाकारा भी थी और यूनाइटेड नेशंस की तरफ से आई थी, अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से, तो उन्होंने एक रिपोर्ट जारी की थी कि पाकिस्तान में किसी किस्म की गुर्बत नहीं है। उस रिपोर्ट के बारे में इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग करेंगे। लेकिन अभी मैं बता रहा हूँ कि जो तबाही कालाम, सवात और उन इलाकों से हुई है, तो मैंने देखा है कि पूरे के पूरे होटल्स, पूरे के पूरे रेस्टोरेंट और पूरे यानी कि महल्लों के महल्ले यानी कि उस पानी ने अपनी तेजी से जो उसकी तुग़यानी थी, उस तुग़यानी के से यानी कि तबाह बर्बाद करके रख दी है। ये जो वक्त है, इस वक्त सब लोगों को इमदाद करनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो गवर्नमेंट है या ये जो यानी कि तहरीक है पूरी, एक ये जो पार्टी है, ये भी थोड़ी देर से उतरी है मैदान में, लेकिन उतर जरूर आई है। लेकिन काश कि ये अगर हफ्ता 10 दिन पहले उतर आती तो शायद कि हम ये जो इतने बड़े लेवल पे नुकसानात हुए हैं, जाहिर बात है ये एक नागहानी आफत है जो अल्लाह की तरफ से आई है, तो इससे यकीनन जो आफत अल्लाह की तरफ से आई है उससे बचना ऐसे मुमकिन नहीं है। लेकिन अच्छे इकदामात करके उसको किसी न किसी तरीके उसका नुकसान कम किया जा सकता है। यानी कि अब यानी कि माल तो बेशक हम नहीं बचा सकते कि माल तो वहाँ पानी आना है, लेकिन अगर अच्छी हिकमत अमली इख्तियार कर ली जाए तो यकीनन ये है कि कम से कम जान जरूर बचाई जा सकती है। तो इस हवाले से बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान भी उतरे हुए हैं। जमात इस्लामी बहुत अच्छे काम कर रही है, जमात इस्लामी वाकई बहुत अच्छा काम कर रही है और वो इस मुश्किल घड़ी में तमाम पाकिस्तानियों के साथ है। और आप लोग भी, तमाम लोग एक कौम बन के सोचें। ये सिंधी, बलोची, पठान, सराइकी, ये कुछ भी नहीं देख रहा। ये जो पानी है वो अपनी
طغیانی سے، وہ اپنی تیزی سے وہ تباہی مچاتے جا رہا ہے. وہ نہیں پوچھ رہا کہ تم سرائکی ہو، تم بلوچ ہو یا تم کیا ہو. اس کے سامنے انسان ہے، تو اس انسانیت کے ناطے آپ انسان بنیں اور انسانوں کی طرح، اچھے انسانوں کی طرح اپنے جو بھائی اس وقت تکلیف میں ہیں، جو غم میں ہیں، جو پریشانی میں ہیں، جو اپنا سب کچھ کھو چکے ہیں، جو اپنے یعنی کہ اپنے مال کھو چکے ہیں، اپنے ساتھ کے پیارے کھو چکے ہیں، اپنے بچے کھو چکے ہیں، اپنا مال مویشی کھو چکے ہیں، ان سب کی مدد کیجئے. اور یقیناً اگر آپ تھوڑا سا بھی اس موقع پہ تھوڑی سی بھی ہیلپ کرتے ہیں تو اس کا جو ریوارڈ ہے، اس کی جو اللہ کی طرف سے آپ کو اجر ملے گا، وہ یقیناً بے تحاشا ہوگا. تو اس موقع پہ بالکل یہ چھوڑ دیں کہ ہمارا علاقہ اگر بالکل اس سے یعنی کہ کلیئر ہے سیلاب زدہ جو علاقے ہیں ان سے، تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ آپ اپنے علاقوں میں کیمپس لگا کر یا آپ جتنی بھی مدد کر سکتے ہیں، لازمی نہیں ہے کہ وہ شوری و مدد آپ کی، آپ بالکل یعنی کہ ہر چیز کو سوشل میڈیا پہ لے کر آئیں. آپ بالکل خاموشی والی مدد کرنا چاہتے ہیں، خاموشی والی مدد کریں، لیکن مدد ضرور کریں، کیونکہ یہ وقت ہے آج ان پر آیا ہوا ہے تو کل کسی اور پہ بھی آ سکتا ہے. تو بالکل بھی اس چیز کی آپ ویٹ نہ کریں اور لازمی مدد کریں. باقی یہ ہے کہ اب میں اس وقت تنقید نہیں کرتا، میرے پاس تنقید کے بڑے مواقع تھے کہ میں پنجاب گورنمنٹ سے شروع ہوتا، کہ پی کے گورنمنٹ اور سندھ سے کرتا. اتنا ضرور کہوں گا، اتنا ضرور کروں گا کہ یہ جو پچھلی حکومتوں کے نااہل اور ناتجربہ کار جو سیاستدان تھے، یہ ان کی جو دی ہوئی بیوروکریسی ہے، ان میں پلاننگ کا فقدان ہے. بالکل بھی اگر یہ پلاننگ اچھے طریقے سے کر لیتے نا تو میرے خیال میں ہم بہت بڑے نقصانات سے بچ جاتے. بہرحال اس کے لیے ہمارے ملک میں ڈیمز کا ہونا بھی بہت ضروری ہے. جو ڈیم تھا، کالا باغ ڈیم تھا، اس کو پولیٹیسائز کر دیا گیا ہے، اس کو سیاست کی نظر کر دیا گیا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا کے پی کے ڈوب جائے گا، کچھ لوگ کہتے ہیں ہمارے سندھ کا پانی رک جائے گا، اور بہرحال اس کے پیچھے بہت سی تھیوری پیش کرتے ہیں. لیکن میں تو یہ سب سمجھتا ہوں کہ وہ سارے کے سارے وہ را کے ایجنٹ ہیں، وہ اس ملک کے کم از کم خیر خواہ نہیں ہیں. اگر ہمارے پاس کالا باغ ڈیم ہوتا تو کالا باغ ڈیم کی اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ یعنی کہ اس کے ہونے کی وجہ سے ہم شاید اتنا بڑا نقصان نہ اٹھاتے، ہم اپنے پیاروں سے جدا نہ ہوتے، ہم اپنے قریبیوں سے جدا نہ ہوتے، ہم اپنا مال مویشی اپنے گھروں ہم یعنی کہ بے گھر نہ ہوتے. تو یہ جتنے بھی لوگ ہیں جو کالا باغ ڈیم کے مخالفین ہیں، بیسیکلی وہی آپ کے دشمن ہیں، وہی ان معصوم لوگوں کے قاتل ہیں. تو ہمارا ساتھ دیں اس تحریک میں کہ ہم اب انشاءاللہ تعالی اپنا تن من دھن قربان کریں گے اور ہم کوشش کریں گے. ہم آواز بلند کر سکتے ہیں، ہمارا کام نہیں ہے کہ ہم بائی فورس کوئی چیز امپلیمنٹ کرا سکیں. تو ہم یہ کوشش کریں گے کہ ہم کالا باغ ڈیم کی تحریک چلائیں گے، تاکہ یہ ہر 5 سال 4 سال 6 سال 7 سال کے بعد یا 10 سال کے بعد ایک سیلاب آتا ہے جس سے ہم ہزاروں لوگوں کی یعنی کہ جان سے جاتے ہیں اس میں، اور ہم ہزاروں لوگوں کو اپنے ہاتھوں کے سامنے اپنی آنکھوں کے سامنے کھو دیتے ہیں، اور اس کے بعد ہم بے تحاشا نقصان کرتے ہیں. پتہ نہیں کتنے زیادہ نقصان ہے. مطلب اس کا ازالہ میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ نہ ہم اس کا کوئی حساب کتاب کر سکتے ہیں، نہ ہم اس کا ازالہ کر سکتے ہیں. وہ یقیناً وہ ذات اللہ کی پاک بلند و برتر جو ذات ہے وہی اس کا ازالہ کرے گی، وہی یعنی کہ وہ نہ ہونے میں سے ہونا نکالے گی، وہی پریشانیوں میں سے خوشیاں نکالے گی، وہی سب کچھ کرنے کے یعنی کہ جو ہے جو کر سکتی ہے. ہم لوگ کچھ نہیں کر سکتے سوائے اللہ سے دعا کے کہ اللہ پاک جلد سے جلد ہمارے یہ جو ملک کے مسائل ہیں، خصوصی طور پہ یہ جو ہمارے سیلاب سے جو پریشان علاقے ہیں، جو سیلاب زدہ علاقے ہیں، وہاں خوشحالیاں لوٹائے، وہاں یہ پریشانیاں ختم کرے. اور مزید ہم یعنی کہ اتنی زحمت برداشت نہیں کر سکتے، کسی بھی صورت ہم اتنی زحمت برداشت نہیں کر سکتے. میرا مالک خالق جلد سے جلد ہماری مدد کو پہنچ، اپنے فرشتے بھیج ہمیں ہماری مدد کے لیے، تاکہ ہم مزید نہ ہی لوگوں کا نقصان ہم برداشت کر سکتے ہیں، نہ ہی ہم مال کا نقصان برداشت کر سکتے ہیں. ہم تیرے در سے مانگتے ہیں، تجھ سے مانگتے ہیں، اور تیری ہی ذات عطا کرنے والی ہے، تیری ہی ذات عطا کرنے والی ہے. تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویلاگ میں ملتے ہیں کچھ اور حقائق کے ساتھ کہ اس میں مزید ہم کس طریقے سے بہتری لا سکتے تھے. بہت شکریہ، جزاکم اللہ، خدا حافظ.